हेलो फ्रेंड्स। अस्सलाम वालेकुम। आज हम फर्स्ट यूनिट का 8वां पॉइंट कंप्लीट करेंगे। 8वां पॉइंट है हमारा उर्दू ज़बान और अदब की तारीख़ में मगरबी हिंदी और इसकी अहम बोलियाँ। और हमारा 8वां पॉइंट है सिलेबस में उर्दू ज़बान और अदब की अहम बोलियाँ। और ठीक, तो हम इसको आज कवर करेंगे। ठीक, आप लोगों को अगर मेरी वीडियोस पसंद आती है, मेरा पढ़ाना अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और हम यूजीसी नेट पेपर 2 का जो सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसके बाहर कुछ भी नहीं कर रहे हैं। जैसे मैंने प्रिपरेशन किया है, नेट क्वालिफाई किया है, वैसे ही मैं आपको करवा रही हूँ। प्लीज़ आप डेली मेरे साथ जुड़िए और प्रिपरेशन कीजिए। आई होप आपका ये दिसंबर का नेट क्वालिफाई आप बिल्कुल कर पाएंगे, एग्ज़ाम क्रैक कर पाएंगे। लेकिन आप अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए और हम सिलेबस के अकॉर्डिंग ही करवा रहे हैं। आपको अगर हमारा पढ़ाना से अच्छा लग रहा है, हमारी वीडियोज़ अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए। चलो स्टार्ट करते हैं। उर्दू ज़बान और अदब की तारीख़, मगरबी हिंदी और इसकी बोलियाँ। ठीक, ये हमारा सिलेबस में 8वां पॉइंट है। हमने 7 पॉइंट कंप्लीट कर लिए हैं। ग्रीसन के मुताबिक मध्य प्रदेश में बोली जाने वाली 5 आरियाई बोलियाँ मगरबी हिंदी के नाम से जानी जाती है। मगरबी हिंदी मध्य प्रदेश की ज़बान होने की वजह से आरियाई ज़बान की बेहतरीन नुमाइंदा है। लिसानियाती एतबार से मगरबी हिंदी का ताल्लुक़ बराह रास्त शोरसीनी अपभ्रंश से है, जो इस अहद की बोलियों में वाहिद और मुमताज़ अदबी हैसियत की मालिक थी, जिसने सबसे ज़्यादा संस्कृत के असर को कबूल किया था। इसके इलाके की ज़बान का मरकज़ मथुरा रहा है, जो कदीम हिंदी तमद्दुन का अहम मरकज़ था। मगरबी हिंदी की बोलियों में कुछ ऐसी सूती और सरफ़ी व नहवी ख़ुसूसियात पाई जाती है जो इन्हीं दूसरी बोलियों से मुतमाइज़ करती है। इसकी सबसे बड़ी ख़ुसूसियत यह है कि इसके क़वाइद का आम रुझान तफ़सीली है और खड़ी बोली में ये रुझान अपने महराज कमाल पर है। ग्रीसन ने मगरबी हिंदी की मंदरजा ज़ैल 5 बोलियाँ गिनाई हैं। नंबर 1, खड़ी बोली या हिंदुस्तानी, हरियाणी या जाटू या बांग्लो। नंबर 3, ब्रजभाषा। नंबर 4, कन्नौजी। नंबर 5, बुंदेली। मगरबी हिंदी की ये 5वीं बोलियाँ 2 गिरोहों में तकसीम की जा सकती है। अलिफ ऊ को तरजीह देने वाली बोलियाँ: ब्रजभाषा। नंबर 2, बुंदेली। नंबर 3, कन्नौजी। बा आ की शक्ल में रखने वाली बोलियाँ: हरियाणी, खड़ी बोली। ब्रजभाषा को शोरसीनी अपभ्रंश की सच्ची जानशीन भी कहा जाता है। कदीम ज़माने में यही अदब की ज़बान थी। भक्ति तहरीक की जुमला सरगर्मियाँ ब्रजभाषा ही में हैं। जब अकबर आज़म ने राजधानी दिल्ली के बजाय आगरा को बनाया, तो ब्रजभाषा को मज़ीद उरूज नसीब हुआ। ये बोली बरेली, अलीगढ़, आगरा, मथुरा, धौलपुर के अतराफ और जवानीब में राइज है। मथुरा एक तरह से इस बोली का मरकज़ है। बुंदेली या बुंदेल
کھنڈی بندیلی یا بندیل کھنڈ میں بولی جاتی ہے اور اس کے بولنے والے بندیلے کہلاتے ہیں۔ اس بولی میں ادب کا وسیع سرمایہ ملتا ہے۔ اعلیٰ اور دل کے پرجوش گیت پہلے اسی بولی میں لکھے گئے۔ کیشو داس اور پدماکر جیسے عظیم شاعر اور تنقید نگار کا تعلق اسی بولی سے ہے۔ بندیلی کی صوتی خصوصیات میں سب سے اہم خصوصیت یہ ہے کہ ڑ اکثر حالتوں میں ر سے بدل جاتا ہے، جیسے جاڑا کے بجائے زارا، جارا اور ساڑی کے بجائے ساری۔ اسی طرح بندیلی میں بیٹی کو بٹیا اور گھوڑے کو گھروا کہا جاتا ہے۔ کنوجی اس بولی کا نام کنوج ضلع فرق آباد کی مناسبت سے کنوجی پڑا۔ یہ ایٹا، فرق آباد اور شاہجہاں پور میں اپنی اصل شکل میں موجود ہے۔ یہ برج کے ہماگیر اثرات کی وجہ سے ادبی طور پر کبھی پنپ نہیں سکی۔ اس کی اور برج بھاشا کی قواعد میں اتنا کم فرق ہے کہ گریسن اسے برج بھاشا کی ذیلی بولی قرار دیتا ہے۔ ہریانوی بولی ہریانوی کو بھانگڑا و جاٹو بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بولی دہلی کے شمالی مغربی علاقے کے آس پاس کرنال، روہتک، حصار، گڑگاؤں وغیرہ میں بولی جاتی ہے۔ ہریانوی میں کھڑی بولی کے اثرات اچھے خاصے نظر آتے ہیں، جن کی وجہ سے گریسن اسے کھڑی بولی ہی کی ایک شکل بناتا ہے۔ عبداللہ وسیع ہانسوی کی غرائب الگات ہریانوی زبان کی پہلی تصنیف سمجھی جاتی ہے۔ کون سی؟ ہانسو کی غرائب الگات ہریانوی زبان کی پہلی تصنیف سمجھی جاتی ہے۔ کھڑی بولی اس بولی کا علاقہ میرٹھ، مظفر نگر، سہارنپور کے اضلاع اور دہرادون کا میدانی علاقہ ہے۔ مراد آباد، خورچہ، بجنور اور رامپور میں کھڑی بولی ہی بولی جاتی ہے۔ ان علاقوں کی سب سے بڑی خصوصیت افعال کی یہ صورت ہے کہ میں مارتا ہوں کے ساتھ میں مارو ہوں، وہ مارے ہیں تو مارے ہیں بھی ملتا ہے۔ کھڑی بولی میں اسماء کی جمع آں لگا کر بنائی جاتی ہے، جیسے دانا اور عورتاں وغیرہ۔ کھڑی بولی دوسری بولیوں کے مقابلے میں قدیم ترین بولی ہے۔ اردو کی طے میں جو بولیاں ہیں، ان میں کھڑی بولی کو ایک قسم کی بالادستی حاصل ہے۔ اوکے فرینڈس، یہ ہم نے 8واں پوائنٹ کمپلیٹ کر لیا ہے۔ آپ کو فری پریپریشن پیپر 2 کے لیے ہم یہ بیچ چلا رہے ہیں جو بالکل فری ہے، فری آف کاسٹ ہے۔ آپ کو کچھ بھی پیسے نہیں دینے ہیں اور سلیبس کے اکارڈنگ آپ کو یہاں پر پڑھایا جائے گا، تو اسی لیے جلدی جوڑیے کیونکہ ٹائم اب کم ہے۔ یہ 3 مہینے میں اچھے سے پریپریشن ہو جائے گی، کافی ہوتے ہیں، انف ہوتے ہیں اتنے دن۔ تو آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کیجیے۔ اوکے، اور فری میں پریپریشن کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔